आदिल भैया की मेहंदी पर सबसे आगे आगे मैं ही तो थी। नाच गाना, रौनक लगाना सब मेरे जिम्मे था और मैं ये जिम्मेदारी बखूबी निभा भी रही थी। मैं खुश थी, घर वाले खुश थे। भैया स्टेज पर बैठे थे और मैं अपनी सहेलियों के साथ मेहंदी सजाकर स्टेज पर ले जा रही थी। अचानक ना जाने कैसे मगर मेहंदी का थाल मेरे हाथ से छूटकर नीचे गिर गया और उस थाल को आग लग गई। मैं मुंह पर हाथ रखकर ये नज़ारा देख रही थी। अम्मी ने ही आगे बढ़कर थाल की आग बुझा दी। ये मंजर देखकर मैं रोने लगी और मेहंदी को छोड़ छाड़ कर अपने कमरे में जाकर लेट गई, जहां मेरी दादी नमाज पढ़ने में मशगूल थी। सलाम फेरकर उन्होंने मुझसे मेरे रोने की वजह पूछी तो मैं बोली, दादी, आदिल भैया की मेहंदी वाले थाल को आग लग गई है, ये बदशगनी होती है। इस तरह मेहंदी को थाल को आग लगना नहुसत को अपने साथ लाता है। दादी ने नफी में सर हिलाया। वह बोली, मेहंदी को आग तुम्हारी गफलत की वजह से लगी होगी, इसमें नहुसत का क्या लेना देना। तुम परेशान ना हो, अल्लाह मालिक है हर खुशी और गम का। मेरी दादी बड़ी अल्लाह वाली थी, उनकी हर बात सबक आमोज हुआ करती थी। दादी मुझे पुचकारती रही और समझाती रही थी। मैंने उनका कहा माना और आंसू पोंछ डाले। मैं एक बार फिर से मैदान में आ गई थी। आदिल भैया को मुस्कुराता हुआ देखकर मैं खुलकर गुलाब हो गई थी। मैंने मन ही मन में अपने भैया पर आयतल कुर्सी का दम कर दिया था। नौशीन भाभी भी रुखसत होकर घर आ गई थी। वह बड़ी बुर्दबार सी, तहम्मुल मिजाज सी लड़की थी, बिल्कुल वैसी ही जैसे मेरे आदिल भैया थे। इन दोनों की जोड़ी चांद सूरज की तरह लगती थी। भाभी ने अपने वलीमे के बाद ही घर के तमाम काम अपने जिम्मे ले लिए थे। मैं और अम्मी तो भाभी की बलाएं लेती न थकती थी। आदिल भैया भी निखर से गए थे। प्यारी सी मुस्कुराहट उनके लबों पर हर वक्त चमकती रहती थी। भैया नौशीन भाभी का भी बहुत ख्याल रखते थे। अक्सर कहते थे अम्मी से कि नौशीन को भी अबीरा की ही तरह समझें। अगर कभी इससे कोई गलती सरजद हो जाए तो इसे डांटिएगा मत, क्योंकि वह तो बहुत नाजुक दिल की है, परेशान हो जाएगी। आप उसके साथ दरगुजर का मामला रखिएगा। अम्मी हर वक्त की तकलीफ से चिढ़ जाती थी, जबकि मैं आदिल भैया की तरफ देखकर यही दुआ करती थी कि अल्लाह पाक मुझे भी इन जैसा अच्छा इंसान शौहर के रूप में दे दे। ये दुआ थी जो कुछ अरसा बाद बद्दुआ लगने लगी थी। मैं अगर ऐसी दुआ करती तो अम्मी मेरे मुंह पर हाथ रखकर कहती कि अल्लाह ना करे कि कभी ऐसा हो। फिर हम दोनों माँ बेटी एक दूसरे के गले लगकर ज़ारो कतार रोती रहती थी। न जाने क्या हुआ था और किसकी नज़र लग गई थी आदिल भैया की शादी को। महज 2 हफ्ते ही हुए थे कि एक शाम वह काम से जल्दी लौट आए थे। वह शाम मुझे नहीं भूलती, वह गम मेरे दिल से नहीं जाता। भैया के माथे पर पसीने की बूंदें चमक रही थी, चेहरा जर्द था, जबकि वह बार बार अपने हाथ से अपना सीना मसलते जा रहे थे। अम्मी ने एम्बुलेंस को कॉल कर दी थी। हम सब भैया के पास खड़े रो रहे थे कि अचानक भैया ने हिचकी ली और बेदम हो गए। हमारे घर में तो कोहराम बर्पा हो गया था। अम्मी ने दीवार में सर मार मार कर खुद को लहूलुहान कर लिया था, जबकि भाभी भैया के पास बैठकर उनकी मिन्नत करती जा रही थी कि आदिल आंखें खोल दिए, आदिल आंखें खोल दो, प्लीज़ आंखें खोल दीजिए, मेरा मन घबरा रहा है। एम्बुलेंस आई तो अम्मी के असरार पर हम बेदम से आदिल भैया को करीबी अस्पताल ले गए थे। डॉक्टर ने बताया कि मरीज आधा घंटा पहले ही दिल के दौरा पड़ने से इंतकाल कर चुका है। पूरा अस्पताल हम तीनों की चीखों से गूंज उठा, जबकि आदिल भैया से छोटे रजा हमको संभालते रहे थे। आदिल भैया की तदफीन तो हो गई थी, मगर दिल नहीं मानता था कि वह हमसे क्यों बिछड़ गए, हमें क्यों छोड़कर कैसे जा सकते हैं यूं। भैया तो कहते थे कि मैं तुम्हें डॉक्टर नहीं बनाऊंगा, लेकिन उनका सपना तो अभी पूरा ही ना हुआ था। अम्मी सारा दिन खोई खोई सी रहती थी। मैंने दादी को भी अक्सर कुरान पाक पढ़ते हुए रोते देखा था। वह हमारे सामने नहीं रोती थी, हमें दिलासा देने को कहती थी कि अल्लाह की चीज़ थी, अल्लाह ने ले ली। आदिल भैया की अचानक मौत के धचके से हम निकले तो अब हमें गम ने अपने हिसार में जकड़ लिया था। अब कुछ होश आने लगा था। अम्मी एक शाम यूं ही रो रही थी कि अचानक उन्हें न जाने क्या हो गया। उन्होंने आंसू पोंछ लिए और भाभी के कमरे में जाकर
انہیں چٹیا سے پکڑ لیا اور گھر سے باہر نکالنے ہی والی تھی کہ نوشین بھابی رونے لگی تھی۔ وہ بولی امی مجھ پر اتنا بڑا ظلم نہ کریں، مجھے اس گھر سے نہ نکالیں، میں نے تو ابھی عادل کا غم بھی کھل کر نہیں منایا، میں تو ابھی اس کی عدت میں ہوں۔ امی بولی تو ہی ہے منحوس جس نے میرے جوان جہاں کڑیل بیٹے کو کھا لیا، تیری نحوست کا سایہ ہم سے ہماری خوشی لے گیا۔ امی بھابی کو کوسنے دینے لگی تھی، جبکہ بھابی تو خاموش ہی سر جھکا کر رونے میں مصروف تھی۔ دادی نے ہی آگے بڑھ کر امی کے منہ پر ہاتھ رکھ کر انہیں چپ کروایا تھا۔ وہ کہہ رہی تھی کہ اللہ کے فیصلے پر اعتراض کر کے گناہ گار نہ بنو، اس کے فیصلے کو قبول کرو، چپ رہو، ذکر خدا میں اپنے دل کا سکون تلاش کرو۔ لیکن میں جان گئی تھی کہ امی ٹھیک ہی کہہ رہی تھی، یہ سب نوشین بھابی کی ہی نحوست کی وجہ سے ہو رہا تھا۔ میرا ہٹا کٹا بھائی تو ایک جھٹکے میں ہی ہمیں چھوڑ گیا تھا۔ اب میں اور امی نوشین بھابی سے گن گن کر بدلے لینے لگی تھی۔ بھابی سارے گھر کا کام کرتی، لیکن امی پھر بھی ان کو اکثر باتیں سنایا کرتی تھی۔ میں نے بھی ان کا نام منحوس بھابی رکھ دیا تھا۔ دادی اور رضا اکثر ہمیں سنبھالا کرتے تھے، اکثر ہمیں سمجھایا کرتے تھے، مگر ہم تو کچھ سننا ہی نہیں چاہتے تھے۔ امی جب بھی کبھی بھابی کو بے عزت کرتی تھی تو وہ دادی کے پاس بیٹھ کر نہ جانے کیا کیا خسر پسر کیا کرتی تھی۔ مجھے لگتا تھا جیسے وہ ہماری شکایت کرتی ہیں، اسی لیے میں نے ٹھان لیا تھا کہ میں بھابی کی باتیں سن کر رہوں گی۔ ایک دن یوں ہی امی نے نوشین بھابی کو منحوس کہا تو وہ روتے ہوئے دادی کے پاس چلی گئی تھی۔ میں بھی چپکے سے ان کے پیچھے کھڑی ہو گئی تھی۔ نوشین بھابی بولی دادی مجھے عادل بہت یاد آتے ہیں، وہ کہتے تھے کہ میں تمہیں رانی بنا کر رکھوں گا، مگر دیکھیں تو وہ تو مجھے رسوا کر کے چھوڑ گئے۔ دادی امی کا اور عبیرہ کا غصہ جائز ہے، ان کا کڑیل بیٹا اور بھائی گیا ہے، مگر اس میں میرا کیا قصور ہے؟ مجھ پر بھی تو غم کا پہاڑ ویسے ہی ٹوٹا ہے جیسے ان پر ٹوٹا ہے۔ بھابی کی باتیں سن کر میری آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے۔ وہ سچی تو کہتی تھی، میں نے ان کے ساتھ نرمی برتنا شروع کر دی تھی، میں ان کے پاس وقت بے وقت چلی جاتی تھی، مگر حیرت کا جھٹکا تو مجھے تب لگا جب میں نے اکثر ہی رضا کو بھابی کے پاس بیٹھے ہوئے پایا تھا۔ مجھے عجیب سا احساس ہو رہا تھا، کیا بھابی رضا کو ہمارے خلاف بھڑکا تو نہیں رہی تھی، جو وہ اکثر ہی ان کے لیے امی کے ساتھ الجھتا رہتا ہے۔ امی اور میں تو اپنا غم مناتے رہتے تھے، ہمیں احساس ہی نہ ہوا کہ بھابی تو ہماری پیٹھ میں کھنجر گھونپ رہی ہیں، ایک بھائی کو کھا گئی اور دوسرے بھائی کو ہمارے خلاف کر دیا ہے۔ اب میں نے بھی بھابی سے مزید دوستی گھانٹ لی تھی اور 24 گھنٹے ان کے پاس رہنے کی کوشش کرتی تھی تاکہ وہ رضا کو ہمارے خلاف نہ کر سکے۔ اب مجھ پر یہ راز عیاں ہوا تھا کہ رضا بھابی کے لیے طرح طرح کے کھانے ہم سب سے چھپ کر لایا کرتا تھا۔ اس کا ایک سٹوری ہم دیکھیں گے اس کے اگلے پارٹ میں۔